अस्सलाम वालेकुम चैट जीपीटी। आज हम आपके साथ एक बहुत अहम मौजू पर बात करेंगे जिसका टाइटल है हाउ टू क्रिएट अ डेली रूटीन फॉर सक्सेस। आजकल लोग कामयाबी चाहते हैं लेकिन अक्सर वक्त को सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाते। मैं जानना चाहती हूँ कि एक कामयाब इंसान अपनी रोज़ाना की रूटीन को कैसे बनाता है। सोचने दें मुझे। वालेकुम अस्सलाम। ये वाक़ई बहुत अहम सवाल है क्योंकि कामयाबी सिर्फ़ बड़े ख्वाबों से नहीं आती, बल्कि रोज़ाना की अच्छी आदतों और मुनज़्ज़म रूटीन से आती है। एक कामयाब इंसान अपनी रोज़ाना की रूटीन को अपने अहदाफ के मुताबिक तरतीब देता है, ना कि सिर्फ़ अपनी सहूलत के मुताबिक। मिसाल के तौर पर दिन का आगाज़ जल्दी करना, पानी पीना, नमाज या मुराकबा करना और हल्की वर्जिश करना उनकी तवानाई को दिन भर बरकरार रखने में मदद देता है। फिर वो अपने दिन के 3 सबसे अहम काम पहले से तय कर लेता है और कोशिश करता है कि सबसे मुश्किल या अहम काम सबसे पहले मुकम्मल करे। दरमियान में छोटे ब्रेक लेना, गैर ज़रूरी मोबाइल या सोशल मीडिया से बचना और दिन के आखिर में थोड़ा वक्त निकाल कर ये देखना कि आज क्या हासिल हुआ और कल क्या बेहतर किया जा सकता है, ये सब उस रूटीन का हिस्सा होता है। सबसे अहम बात यह है कि बेहतरीन रूटीन वो नहीं जो बहुत मुश्किल हो, बल्कि वो है जिस पर आप मुस्तकिल मिजाजी से अमल कर सकें। छोटे लेकिन मुसलसल इक़दामात वक्त के साथ बड़े नताइज पैदा करते हैं। तो कामयाबी एक दिन में नहीं मिलती, लेकिन रोज़ाना की अच्छी आदतें और मुनज़्ज़म रूटीन आपको हर दिन अपने मकसद के एक कदम करीब ज़रूर ले जाती है। सबसे पहले बताएं कि डेली रूटीन कामयाबी के लिए ज़रूरी क्यों है इतनी। इसलिए कि रोज़ाना की रूटीन आपके बड़े फैसलों और छोटे कामों को एक वाज़ेह ढांचे में रखती है। जब आप हर दिन अहम कामों को तरजीह देते हैं और वक्त को शऊरी तौर पर तकसीम करते हैं, तो आपकी तवानाई भी बेहतर रहती है और फैसले कम दबाव में ज़्यादा मौसर होते हैं। ये रूटीन आपको रद्दी अमल से निकलकर मनसूबाबंदी की तरफ ले आती है, जिससे आप तवील मुद्दत में मुसलसल तरक्की करते हैं। आसान लफ्ज़ों में कहें तो रूटीन कामयाबी का रोज़मर्रा नक्शा है। बगैर नक्शे के मेहनत बिखर जाती है और नक्शे के साथ छोटे कदम भी मंजिल के करीब ले जाते हैं। एक अच्छी सुबह एक की सादा रूटीन में मिसाल कौन-सी आदतें शामिल होनी चाहिए? एक अच्छी सुबह की रूटीन में कौन-सी आदतें शामिल होनी चाहिए? एक अच्छी सुबह की रूटीन में आमतौर पर ये चीज़ें शामिल हो सकती हैं। 1. जल्दी उठना ताकि दिन का सुकून मिल सके। 2. पानी पीना ताकि जिस्म ताज़ा हो जाए। 3. थोड़ी हल्की वर्जिश या स्ट्रेचिंग ताकि खून की रवानी बेहतर हो। 4. दिन के सबसे अहम 3 काम लिख लेना ताकि जहन फोकस में रहे। 5. थोड़ा वक्त दुआ, मुराकबा या गहरे सांस लेने की मशक के लिए रखना और अगर मुमकिन हो तो मोबाइल और सोशल मीडिया को सुबह के पहले घंटे में अवॉइड करें ताकि जहन बिखरे नहीं और आप अपने दिन का कंट्रोल खुद संभालें। इस तरह सुबह की आदतें पूरे दिन का लहजा बना देती हैं। वक़्त को बेहतर तरीके से मैनेज करने के लिए कौन-सी सिंपल ट्रिक्स इस्तेमाल करनी चाहिए? एक सादा मगर कारआमद तरीका यह है कि कामों को अहम और फौरी में अलग कर ले। सबसे अहम काम पहले करें और एक वक्त में सिर्फ एक काम पर तवज्जो दे, जिसे सिंगल टास्किंग भी कहते हैं। टाइम ब्लॉकिंग आजमा लें, यानी अपने कैलेंडर में मखसूस कामों के लिए वक्त बांध दें ताकि गैर ज़रूरी चीज़ें बीच में ना आए। छोटे छोटे ब्रेक लें क्योंकि दिमाग को रिफ्रेशमेंट चाहिए होती है और कोशिश करें हर शाम अगले दिन के लिए मुख्तसर प्लान बना लें। उससे सुबह का दबाव कम रहता है और फोकस बेहतर हो जाता है। मोबाइल नोटिफिकेशंस को महदूद रखें और अगर मुमकिन हो तो ईमेल और मैसेजेस के लिए दिन में सिर्फ 1 या 2 वक्त मुकर्रर करें। वक्त बचाने का राज अक्सर काम कम करने में नहीं, बल्कि अहम काम सही तरतीब से करने में है। जब तरतीब बन गई तो वक्त आपके हक में काम करने लगता है। अगर कोई शख्स अपनी रूटीन बनाने की कोशिश करे लेकिन फ़ॉलो ना कर सके, तो उसे क्या करना चाहिए? पहले तो खुद को इल्ज़ाम ना दें, ये बिल्कुल आम बात है। रूटीन को बहुत सख्त बनाने के बजाय थोड़ा लचकदार बनाएं, छोटे छोटे अहदाफ रखें और उन्हें पूरा करने पर छोटी सी खुशी खुद को दें ताकि तसलसल बने रहे। 1-2 आदतें एक साथ बदलने की कोशिश करें, सब कुछ एकदम नहीं। अगर किसी दिन रूटीन फॉलो ना हो सके तो अगले दिन दोबारा शुरू करें। मुस्तकिल मिजाजी का मतलब कामिल होना नहीं, बल्कि बार बार वापस आना होता है। आहिस्ता आहिस्ता जिस्म और दिमाग दोनों उस तरतीब के आदी हो जाते हैं। फिर रूटीन बोझ नहीं लगती, बल्कि कुदरती मामूल बन जाती है।
چھوٹی پیش رفت بھی پیش رفت ہی ہوتی ہے، اور جب آپ اسے نوٹ کرتے ہیں تو رفتار خود بننے لگتی ہے۔ اس کا یہ اگر میں کہوں گا تو اس سے یہ فائدہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے قدم بھی ترقی کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو دیکھیں یہ والا پوائنٹ آپ نے نوٹ کیا، یہ خود بخود آپ کو موٹیویشن دیتا ہے۔ اس کو نوٹ کریں، اپنی کامیابی کو نوٹ کریں۔ جب لوگ اپنی کامیابی نوٹ کرتے ہیں ان کو لگتا ہے کہ ہم کچھ اچیو کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ایک موٹیویشن پیدا ہوتا ہے، جو کہ آپ نیکسٹ ٹائم جب روٹین بنانے لگتے ہیں یا روٹین کرتے ہیں تو آپ کو تھوڑی سی موٹیویشن ملتی ہے۔ کامیاب لوگوں کی روزانہ کی کون سی عادتیں عام ہوتی ہیں؟ وہ عموماً صبح جلدی اٹھتے ہیں، دن کے سب سے اہم 3 کام پہلے طے کرتے ہیں، باقاعدگی سے ورزش یا ہلکی جسمانی سرگرمی کرتے ہیں، سیکھنے اور پڑھنے کے لیے وقت نکالتے ہیں، اور اپنے دن کا مختصر جائزہ لے کر اگلے دن کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ سوشل میڈیا اور غیر ضروری ڈسٹریکشنز کو حد میں رکھتے ہیں اور نیند پوری کرنے کو سنجیدگی سے لیتے ہیں۔ مستقل نظم و ضبط، سادگی اور ترجیح کا فن ان کی روزمرہ عادتیں ہیں۔ ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کی آئیڈیل ڈیلی روٹین کیا ہو سکتی ہے؟ سوچنے دیں مجھے، ایک بہترین سوال ہے، کیونکہ ٹیچر اور اسٹوڈنٹ دونوں کے لیے روٹین اہم ہے مگر تھوڑی مختلف ترجیحات کے ساتھ۔ اسٹوڈنٹ کے لیے بہتر روٹین یہ ہو سکتی ہے: صبح وقت پر اٹھے، ناشتہ کرے، سب سے مشکل مضمون پہلے پڑھے، 44 سے 7 منٹ کے فوکس سیشن رکھے، پھر 5 سے 10 منٹ کا بریک لے، ہوم ورک اور اسائنمنٹس کے لیے الگ وقت مقرر کرے، اور روزانہ کچھ وقت کتاب پڑھنے یا نئی مہارت سیکھنے پر لگائے۔ ٹیچر کے لیے آئیڈیل روٹین کچھ یوں ہو سکتی ہے: دن کا آغاز پلاننگ سے کرے، کلاس سے پہلے سبق اور سرگرمیوں کا جائزہ لے، کلاس کے بعد نوٹس اور سٹوڈنٹس کی پیش رفت دیکھ لے، اپنی پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے لیے بھی کچھ وقت نکالے، اور شام کو اگلے دن کے اسباق کی پلاننگ کر لے۔ دونوں کے لیے کامیابی کا فارمولا ایک ہی ہے: مستقل مزاجی، مناسب آرام اور سیکھنے کے لیے باقاعدہ وقت۔ کامل روٹین نہیں بلکہ قابل عمل روٹین سب سے زیادہ فائدہ دیتی ہے۔ موبائل اور سوشل میڈیا ہماری پروڈکٹیوٹی کو متاثر کرتے ہیں، ہم اسے کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے نوٹیفیکیشنز بند کریں اور صرف مقررہ وقت پر ای میل یا میسیجز چیک کریں۔ ہوم سکرین سادہ رکھیں، غیر ضروری ایپس ہٹا دیں اور سکرولنگ کے لیے ٹائم لمٹ بنا لیں۔ فون کو کام کے دوران کسی دوسری جگہ رکھنا بھی مدد دیتا ہے، اور اگر ممکن ہو تو فون فری زون اوقات مقرر کریں، مثلاً کھانے کے وقت یا پڑھائی کے دوران۔ چھوٹے چھوٹے وقفوں میں چیک کرنے کی عادت کو آہستہ آہستہ لمبا کریں، ایک دم مکمل بند کرنے کی کوشش نہ کریں تاکہ عادت پائیدار بن سکے۔ جب آپ اپنے استعمال کو شعوری بناتے ہیں تو ٹیکنالوجی بوجھ نہیں رہتی، ٹول بن جاتی ہے۔ کنٹرول کا راز مکمل پرہیز نہیں بلکہ متوازن اور ہوش مندانہ استعمال ہے۔ رات کو سونے سے پہلے کون سی عادتیں اگلے دن کو بہتر بنا سکتی ہیں؟ رات کو مختصر پلان بنا لینا، کسی بھی اوزار اور کپڑے وغیرہ کو تیار کر لینا، اور سونے سے پہلے اسکرین ٹائم کم کرنا اگلے دن کو ہلکا اور منظم بناتا ہے۔ اگر کوئی آج سے اپنی لائف امپروو کرنا چاہے تو وہ کون سے 3 سٹیپ سے شروع کرے؟ پہلے ایک سادہ ڈیلی روٹین لکھ لے، بہت پیچیدہ نہیں۔ دوسرے، نوٹیفیکیشنز بند کر دے اور دن کے 3 سب سے اہم کام طے کرے۔ تیسرے، ہر رات اگلے دن کا مختصر پلان بنا لے۔ ان 3 قدموں سے رفتار بنتی ہے۔ آہستہ آہستہ مزید عادتیں شامل کریں، جب پہلی والی عادتیں قدرتی بن جائیں۔ چھوٹے قدم روز دہرائیں، نتائج خود بہتر ہوں گے۔ بس یہ سفر تسلسل مانگتا ہے، کمال نہیں۔ تھینک یو چیٹ جی پی ٹی۔ آج کی گفتگو سے ہم سب کو یہ سیکھنے کو ملا کہ کامیابی صرف بڑے سے نہیں بلکہ روزانہ کی اچھی عادتوں، چھوٹے چھوٹے گول سے حاصل ہوتی ہے۔ امید ہے ڈسپلن اور یہ بات چیت سب کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی۔ بالکل، کامیابی کا سفر چھوٹے قدموں اور مستقل مزاجی سے بنتا ہے، اور ڈسپلن اس کا مضبوط سہارا ہے۔ امید ہے آج کی بات چیت سب کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ اس پوری بات کو 4 لائنوں میں سمرائز کریں گے؟ کامیابی بڑی خوابوں سے نہیں بلکہ روزانہ کی چھوٹی مستقل عادتوں سے بنتی ہے۔ سادہ ڈیلی روٹین، اہم کاموں کی ترجیح، نوٹیفیکیشن کنٹرول اور رات کی مختصر پلاننگ رفتار بناتی ہے۔ چھوٹے قدم روز دہرائے، نتائج خود بہتر ہوتے جائیں گے۔ تھینک یو چیٹ جی پی ٹی، آپ کا ٹائم دینے کا بہت شکریہ۔
پھر ملتے ہیں خوش نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. ضرور. پھر ملتے ہیں اگلے ٹاپک پر گفتگو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے.